आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। हुकूमत के मौशी चैलेंजेस, एमनेस्टी स्कीम, IMF प्रोग्राम और इसके असरात, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। आटा महंगा, दाल महंगी, गैस महंगी, बिजली महंगी, दवाई महंगी हो सकती है, अगर पेट्रोल महंगा हो सकता है, अगर गैस और बिजली महंगी हो सकती है तो गोश्त के महंगे होने से कोई अजाब नहीं आ जाएगा। महंगाई है, रमजान की आमद है। पहली रमजान को अमरूद और केला महंगा हो जाता है क्योंकि हमें सबको चाट खानी होती है इफ्तारी के। दवाइयाँ 200% महंगी हो गई। उम्मीद ना रखें कि हर मरीज जो आउटडोर में आएगा उसको भी फ्री मेडिसिन मिलेगी, क्योंकि ये नामुमकिन सी बात है। गरीब जाए तो जाए कहाँ, महंगाई आसमां को छू रही है। 2 रुपयों के बजाय 1 पे कुछ अरसे के लिए इक्तफा करना पड़ेगा। डॉलर गिरने से अरबों रुपया पाकिस्तान का डेट बढ़ गया। डॉलर की मांग ज्यादा होगी और सप्लाई कम होगी तो रुपया प्रेशर में आ जाएगा। कहा जाता है कि मुश्किल में लगे टीके की तकलीफ से बेहतर है कि वक्त पे टांका लगा लिया जाए, लेकिन वजीर खजाना असद उमर ने इसहाक डार के छोड़े सबक को नए पाकिस्तान में दोहराना मुनासिब नहीं समझा। शायद उन्हें अपने सुप्रीम लीडर का खतरा लाहक हो गया जो इसहाक डार के टीकों और टांकों को खुदकुशी से भी बदतर करार देते थे, लेकिन जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। अब ये 1 करोड़ 70 लाख वोटर्स की दुआओं का असर था या हकीकत का इदराक कि कप्तान ने नेक मकासद के लिए यू टर्न लेने में ही आफियत समझी। बहरहाल देर आए दुरुस्त आए, हुकूमत अब IMF प्रोग्राम साइन करने के करीब पहुंच गई है। सवाल यह है कि हुकूमत ने 8 माह की मौशी गवर्नेंस से क्या सबक हासिल किया। क्या हुकूमत को एहसास हुआ है कि कंफ्यूजन का क्या नुकसान होता है। क्या हुकूमत ने यह जान दिया है कि मईशत ख्याल से नहीं कारोबार से चलती है जो ठप पड़ा है। महंगाई 6 साल की बुलंद तरीन सतह को छू रही है और 6 बड़े आलमी इदारों का एक बात पर इत्तेफाक है कि पाकिस्तान की मईशत नीचे जा रही है। क्या IMF प्रोग्राम पाकिस्तान के इन मौशी मसाइल का हल साबित होगा, चूंकि इससे पहले भी कई बार IMF से रुजू किया जा चुका है, लेकिन जब भी एक के बाद दूसरी हुकूमत आती है तो मईशत के गुब्बारे से हवा निकल जाती है, जिसकी वजह से कर्जों का सूद अदा करने के लिए मजीद कर्जा लेना पड़ता है। सवाल यह भी है कि अवाम को इस नए कर्जे की क्या कीमत अदा करनी पड़ेगी। क्या आम आदमी को भी कोई रिलीफ मिलेगा, और देखना यह भी है कि नई एमनेस्टी स्कीम का मईशत को क्या फायदा पहुंचेगा। प्रोग्राम में आज इन तमाम इशूज पे हम बात करेंगे और प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है फाइनेंशियल एनालिस्ट हैं डॉक्टर फारूक सलीम साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA हैं सदाकत अली अब्बासी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से पलवशा खान ने हमें ज्वाइन किया है, और PMLN से साबिक वजीर खजाना भी हैं राना मोहम्मद अफजल साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले लेंगे ब्रेक, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। गरीब आदमी जो 15,000, 20,000 या 25,000 का सैलरी लेता है वो तो पीस के रख दी है। सांस लेना फ्री है, उस पर भी लगा दें टैक्स, उस पर भी कुछ लगा दें। इमरान खान साहब ने तो पूरे पाकिस्तान की लुटेई डुबो दी है। पहले वाले हालात नहीं, अब महंगाई बहुत ज्यादा है। गरीब आदमी ना कोई अच्छा खा सकता है, ना ला सकता है, और बच्चों को ना तालीम दे सकता है। पैम्पर और मेरी छोटी बहन का दूध भी महंगा हो गया। कुछ अर्सा पहले तक जो मेरा खर्चा होता था महीने का, उससे तकरीबन डबल हो चुका है। जिस नए पाकिस्तान का ख्वाब आपने हमें दिखाया था वो ख्वाब हमें सच करके बताएं। गरीब के पहुंच से तो दाल भी दूर हो चुका था, ये अभी सब्जी भी दूर हो चुकी है। महंगाई बहुत बढ़ गई है, बहुत ज्यादा हो गई है। इमरान खान तो बस नारे ही लगा रहा है। महंगाई तो इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि गरीब खत्म हो जाएगा, शायद गुर्बत खत्म नहीं होगी। असद उमर साहब बड़े दावे करते थे, ये तो बिल्कुल ही बेकार बंदा निकला है। इमरान खान को तो सलूट है कि हमारी आवाम का बेड़ा गर्क कर दिया। ये नया पाकिस्तान से पुराना पाकिस्तान ठीक है। बेसिक नेसेसिटीज तो लोग अफोर्ड कर ही नहीं सकते। फारूक सलीम साहब, मईशत का पहिया जैम है, कारोबार ठप पड़ा है, इन्वेस्टमेंट ना होने के बराबर है, तो ये जो इन हालात में IMF प्रोग्राम, आप समझते हैं कि ये मसले का हल है? गैर यकीनी की जो सूरत हाल है क्या वो खत्म हो जाएगी? देखिए, एक अच्छी खबर इसमें ज़रूर छुपी है। मईशत 2 हिस्सों में बांटी जा सकती है, अंदरूनी सेक्टर और बैरूनी सेक्टर। मैं ये समझता हूँ कि जब हम IMF के प्रोग्राम का हिस्सा बन जाएंगे तो बैरूनी सेक्टर की हद तक एक एतमाद और एक गैर यकीनी की जो फजा चल रही थी वो दूर हो जाएगी। जो बुरी खबर है वो अंदरूनी सेक्टर के लिए है। इस हुकूमत के दौरान जो बजटरी खसारा है, जो बुनियाद है, जो जड़ है बाकी सारी की सारी माशी बीमारियों की, वो बजटरी खसारा, वो कुछ साल भर पहले
پہلے 2 खरब रुपए का हुआ करता था, 2000 अरब का, और अब तखमीना ये लग रहा है कि वो तकरीबन 2900 खरब का 900 इनके खाते में जाएगा। 900 इनके खाते में जो चला जाएगा वो इवेंचुअली हमारे ऊपर आगे पड़ेगा। तो जो टीके लगने थे गैस की शक्ल में या बिजली की शक्ल में या टैक्सेस की मद में, वो लग चुके। अभी 900 अरब का टीका लगना बाकी सर, एनर्जी प्राइसेस जो हैं वो इन्होंने बढ़ा दी हैं, जो शरह सूद है वो बढ़ाया है, रुपए की कदर कम किया। आपके ख्याल में क्या IMF की मजीद ख्वाहिशात हैं जो वो इनसे कह सकते हैं कि इसको पूरा किया जाए और आवाम को मजीद मुश्किलात में डालो? देखिए, IMF 2 शराइत लगाता है। वो कहता है कि आप अपना बजटरी खसारा कम करें और वो कहता है आप अपना तिजारती खसारा कम करें। अब ये हुकूमत के ऊपर डिपेंड करता है कि वो अपना बजटरी खसारा किस तरह कम करना चाहती है। देखिए, अभी जो 8 महीने की तारीख कुछ ऐसी रही है, सबसे बड़ा जो मैं समझता हूँ माशी सेक्टर के अंदर जो खसारा है वो गर्दिशी कर्ज़ात के हवाले से। अगस्त में जब हमें पावर डिवीजन ने एक ब्रीफिंग दी थी, उन्होंने कहा था कि ये 1100 अरब का है, 1.1 खरब रुपए का। अगस्त में जब PTI की हुकूमत आई थी, जनवरी में पावर डिवीजन के मुताबिक ये 1400 अरब पे पहुंच गया था। तो 400 अरब, अब ये कह रहे हैं कि तकरीबन 1600 अरब है। तो 500 अरब रुपए का जो इजाफी गर्दिशी कर्जा है वो PTI की हुकूमत के दौरान हुआ। और PTI अब चॉइस ये है कि या तो आप बिजली महंगी कर दें और या जो चोरी है उसके खिलाफ जाएं। हमारे यहाँ हुकूमत, चाहे वो पीपल्स पार्टी की देख लीजिए या PMLN की देख लीजिए, वो आसान तरीका आजमाती, वो बड़ा सादा जहनियत के जी 25% बिजली की चोरी हो रही है, चलिए हम 25% टैरिफ बढ़ा देते हैं, बजाय इसकी कि वो चोरों के खिलाफ जाएं। गैस का जो सेक्टर है वो मैं समझता तकरीबन $2 अरब की गैस इस मुल्क में चोरी हो रही है। पिछले साल हमने $2.5 अरब कतर को दिया है उनकी गैस के लिए, और उतनी ही गैस पाकिस्तान में चोरी हो रही है। अगर वो चोरी को रोक दिया जाए तो वो $2.5 अरब हमको कतर को ना देना पड़ता। तो यहाँ पे वो जो सादा जहनियत कहते हैं ना कि अगर डॉलर का खसारा हो रहा है, डॉलर बड़ी तेजी से हमारे ज़खायर नीचे जा रहे हैं, तो चलिए $200 अरब जो है वो वापस आ जाएंगे। अगर बजटरी खसारा बहुत तेजी से बढ़ रहा है तो चलिए कोई कारें बेच देते हैं। टाइमिंग कितनी आम है? 8 माह के बाद इन्होंने ये फैसला किया है। अगर उससे पहले हो जाता IMF के पास जाने का फैसला तो क्या कोई बचत हो सकती थी? सर, अभी गुज़िश्ता 10 दिनों में स्टॉक मार्केट 6 ट्रिलियन 6 खरब रुपया डूब गया है। तो कोई इस तरह के नुकसानात अवॉइड नहीं हो सकते? देखिए, जो स्टॉक मार्केट के लिए सबसे बड़ा दुश्मन जो है दुनिया में वो गैर यकीनी की फजा होती है, और जिसकी तरफ आपने जिक्र किया कि गैर यकीनी की फजा चलती चली जा रही है। और ये दूसरी बात यह है कि सबसे डरपोक चीज जो है दुनिया की वो पैसा है। राइट, और भाग्य वो सबसे पहले, उसको आप डराएंगे, उसको आप धमकाएंगे तो वो मैदान से सबसे पहले भाग जाता है। तो इस वक्त ये हाल है कि मैदान से पाकिस्तान की मईशत के अंदर से पैसा भाग गया। पैसे वाले पैसे लेके या लॉकर में रख दिए या उनके डॉलर बना लिए, अब वो कारोबार में नहीं कर रहे, स्टॉक कर लिया उन्होंने। बिल्कुल। अच्छा, राना अफजल साहब, सर आप लोग तो IMF प्रोग्राम की तरफ जाने के हक में थे ना, तो अब आप लोग तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार क्यों कर रहे हैं? सर, आपकी पार्टी ने हुकूमत पर ये इल्जाम लगाया है कि ये कोई चोर दरवाजे से ये फंडिंग ले रहे हैं, तो ये आप कोई पॉइंट स्कोरिंग कर रहे हैं या खतरनाक IMF की शराइत नजर आ रही हैं आपको? देखिए, हम बिल्कुल IMF प्रोग्राम के हक में थे, और जो यहाँ पे हुआ है कि वो इतना ओवर डिले हो गया कि बहुत सारी चीज़ें हमारे हाथ से निकल गई हैं। IMF प्रोग्राम के हक में हम इसलिए भी थे कि IMF आपकी इकोनॉमी में डिसिप्लिन डिमांड करता है, और वो आप जब उनका प्रोग्राम एग्री करते हैं तो वो आपके प्रोग्राम को मॉनिटर भी करता है। इसका मतलब ये नहीं होता कि वो आपको उंगली से पकड़ के चला रहे हैं, वो आपको एक रोड मैप देते हैं और वो रोड मैप आप उनके साथ एग्री करते हैं। जब उस रोड मैप को आप एग्री करते हैं तो उनकी कोशिश होती है कि आपको उस रोड मैप के ऊपर रखें, और उसके साथ फिर गवर्नमेंट के अंदर थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी जो होती है कि किसी ने प्रेशर डाला, $500 मिलियन उधर निकल गया, किसी और ने कोई प्रेशर डाला, तो बहुत सारी ऐसी फाइनेंस मिनिस्ट्री में अर्जेंट डिमांड्स आती हैं हमारे मुख्तलिफ डिपार्टमेंट से, हमारे मुख्तलिफ मिनिस्ट्री से, कि वो आप डिसिप्लिन को, आप जो एक रोड मैप आपने बजट के अंदर तय किया होता है उसको आप खुद वायलेट करते हैं, जिसको आप बाद में सप्लीमेंट्री बजट के अंदर उनको फिर जस्टिफाई करते हैं कि जी हमारा असली रोड मैप तो ये था। पाकिस्तान की मईशत हम सबको अजीज है, उस पर हम पॉइंट स्कोरिंग नहीं करना चाहते, लेकिन ये उस पर बैठना नहीं चाहते। अच्छा, तुम ये कह रहे हैं कि जो शराइत IMF की है ना, तो हमने बुनियादी तब्दीलियां हम कर चुके हैं पहले, अब सिर्फ स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स करनी है। ये स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स किस बला का नाम है सर? और ये 40 साल से सुनते आ रहे हैं कि ये करनी है, ये हर वजीर खजाना ये बात करता है, IMF यही शर्त रखता है, ये अभी तक हुआ नहीं है। क्या चीज है ये? देखें, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स, आप टैक्स स्ट्रक्चर को चेंज करेंगे, आप टैक्स कलेक्शन के सिस्टम को चेंज करेंगे, आप ये सारी चीजें करेंगे, उसके लिए आपको वक्त भी चाहिए, सब्र भी चाहिए। वो अगर ये कर लेते,
آج تک یہ کر سکتے تھے، بہت ساری چیزیں یہ کر سکتے تھے. آپ کو اپنی بزنس کمیونٹی کو کانفیڈنس دینا ہوگا، ان کے ساتھ بیٹھ جائیں اور دیکھیں مل کے ہم پاکستان کیسے آگے لے کے جا سکتے ہیں. لیکن نہیں ہو رہا. صداقت عباسی صاحب، آپ IMF پروگرام کے حوالے سے اپوزیشن کو کیسے مطمئن کریں گے اور عوام کو کب اعتماد ملیں گے؟ جو PMLN ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ لوگوں نے حقائق چھپائے ہیں، اور پتہ پیپلز پارٹی کیا کہہ رہی ہے؟ وہ کہہ رہی ہے IMF کے ساتھ معاہدہ کر لیے کہ آپ ڈالر کو 150 روپے پہ لے کے جائیں گے. جو بھی باتیں ہیں، سب سے پہلے آپ نے جو دکھایا لوگوں کی ویڈیوز وہ بالکل صحیح ہے. لوگ مہنگائی ہوئی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ڈینائی کرنے والا بیوقوف ہوگا، ہم خود محسوس کر رہے ہیں. تسلیم کرنا کافی ہے؟ نہیں تسلیم نہیں، حل بھی نکالنا. پہلے تسلیم کریں گے، اس کی وجہ بتائیں گے، پھر اس کا حل بتائیں گے. اس کی وجہ بتائیں گے. نہیں اب آپ ایزیوم نہ کریں. یہی وجہ ہے. اگر میں آپ کو وجہ بتاتا ہوں اور کوئی بھی ذی شعور آدمی نہیں مانے گا. شاہد خاقان کی ایئر لائن منافع میں، PIA نقصان میں، ریلوے نقصان میں گنواؤں یا نہ گنواؤں 1000 کم از کم ارب روپیہ ہم ان کا خسارہ ہے، جو یہ اپنے رشتہ دار مامے چاچے گھسا کے ان اداروں کو ڈبو کے چلے گئے. 10 سال میں PP اور نون نے ڈبویا ہے، ہمیں 10 مہینوں کو کھڑا نہیں کر سکتے. ہم جان مار رہے ہیں، پورے مخلصانہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ سارے پیسے جو آپ کے ٹیکسوں کا پیسے نواز شریف اور زرداری صاحب کے ان معاہدوں میں گم ہو رہے ہیں. اب IMF کیا کہہ رہے ہیں؟ IMF کی کوئی مجبوری نہیں ہے. یہ تو کہتے ہیں فوراً چلے، پہلے کہتے تھے فوراً چلے جائیں، اب کہتے ہیں جا کیوں رہے. ان کا تو ظاہر ہے کہ جدھر سے ہم جائیں گے آگے پیچھے سے ہم پکڑنے کی کوشش کریں گے. IMF میں جانے سے پہلے ہم نے کوشش کی، ڈاکٹر صاحب سے پوچھیں، ہر مہینے $500 بلین وہ اس کرنٹ اکاؤنٹ کے خسارے میں جا رہا تھا. آپ کے ریزرو کم ہو رہے تھے، اب ریزرو رکنا شروع ہو گئے. اچھا، وہ ایک بہت بڑا، جیسے ICU سے نکال امپورٹس کم کیے نا، امپورٹس کم کیے تو مطلب کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ IMF پوچھتا ہے، وہ امپورٹ ایکسپورٹ کی نہیں پوچھتا. 1% کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ پوچھتا ہے. کتنا گرا؟ روپیہ گرا جتنا انہوں نے گرایا اتنا ہم نے گرایا. کیا پلاننگ ہے فردر آگے کیسے بڑھنا ہے؟ کوئی ہوم ورک ہے؟ ورلڈ بینک یہ کہہ رہا ہے اگر یہی حالات رہے نا تو آگے آپ کی جو گروتھ ریٹ ہے وہ 2.5% رہے گی. گروتھ ریٹ یہ سارے ایکسپرٹ بیٹھے ہیں 2 مہینے میں بڑھ سکتا ہے. اگر ہم ان سے پوچھیں بجٹری خسارہ بڑھا دیں تو گروتھ کیا ہے؟ ہم 4 فیکٹری لگانا شروع کر دیں، 4 ہم میٹرو کھول دیں، 4 ہم وہ لگا دیں. میٹرو کا تو نام ہی نہ لیں. میں تو تنقید کر رہا ہوں. گروتھ کیا ہوتی ہے؟ سپینڈنگ. اگر آپ کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ نکالیں، ہم نے کرنا ہے. اب وہ کہتے ہیں اسٹرکچر ریفارم، یہ اسٹرکچر ریفارم ہے. یہ جو ادارے جو ڈبو کے گئے ان کو نکالنا ہے، یہ جو خسارے چھوڑ کے گئے ان سے نکالنا ہے. باقی باتیں آپ مجھے سنیں، کب تک نکالیں گے؟ کس منہ سے باتیں کرتے ہیں؟ 19 ارب ڈالر کے خسارے چھوڑ کے آج یہ ٹی وی پہ بیٹھ کے کامنٹ کریں. میں نے ان سے سوال کیا تھا، اس کا جواب انہوں نے نہیں دیا، لیکن آئی ہوپ کہ آپ دیں گی. دیکھیں حکومت کا ابھی تک IMF کے ساتھ معاہدہ ہوا نہیں ہے، سائن نہیں ہوا، موڈیلٹیز طے ہو رہی ہیں. پیپلز پارٹی نے کیسے کہہ دیا کہ یہ ڈالر کو 150 روپے پہ لانے کا انہوں نے معاہدہ کر لیا؟ یہ اتنے خدشات کیوں ہیں آپ لوگوں کو؟ دیکھیے پہلی بات ہے کہ ہم اسی منہ سے بیٹھ کے باتیں کریں جس منہ سے کنٹینر پہ کرتے تھے، لہٰذا منہ سب کے وہی ہیں، صرف حالات بدل جاتے ہیں. کنٹینر ان کو پسند نہیں تھا، یہ ہماری لائن پہ آ گئی. اچھا اب دوسری بات آپ یہ سنیے کہ اگر میں ان کی بات مان لیتے ہیں، چلیں میں بھی مانتی ہوں، رانا افضل صاحب بھی کچھ دیر کے لیے مان لیں کہ یہ ساری صورتحال ان تھوڑی دیر کے لیے رانا صاحب خزانے کی صورتحال جو ہم کھا گئے، ایک منٹ، اور جو معاہدے تھے ظاہر ہے ان کی شرائط بھی نہیں پتہ تھی. یہ ہر آدھے گھنٹے بعد 126 دن کے دھرنے میں بھی، اس سے پہلے بھی، اس کے بعد بھی ہر تھوڑی دیر بعد پریس کانفرنس کر کے قوم کو خزانے کی صورتحال بتاتے تھے، قوم کو چوری اور ڈاکے کی سچویشن بتاتے تھے جو اس وقت تھی، قوم کو گردشی قرضوں کا بتاتے تھے، قوم کو بتاتے تھے کس کو کتنے میاں صاحب نے دیا، میاں منشا اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. پھر یہ بتاتے تھے کہ جو ڈوب رہے ہیں ہمارے، جیسے ابھی انہوں نے کہا شاہد خاقان کی چل رہی تھی PI، یہ ساری باتیں یہ ہمیں بالکل تواتر سے ہمارے ذہن نشین کر. ہو سکتا ہے ابھی جو ان کے انڈر ادارے وہ بتا نہیں رہے ہوں اب ان کو یہ ساری باتیں. دوسری بات کروں، اس کے بعد یہ دوسری قسط جو ہوتی تھی اس کی وہ یہ ہوتی تھی کہ یہ ایک خواب بیچتے تھے کنٹینر پہ لوگوں کو. وہ جھوٹ اور فریب کے خواب لگاتار، ٹیکس، وہ پیٹرول کا جو ہے قیمتیں، اس کے بعد ہم یوں کر دیں گے، ہم IMF پہ جائیں تو خودکشی کریں گے، یہ باتیں یہ اب بات یہ ہے کہ وہ خواب نکلے فریب اور فراڈ، جس پہ اگر ہم حق اور سچ کی بات کریں تو 62 اور 63 بڑی آرام سے لگنا چاہیے. اگر باقی سب پہ لگ سکتا ہے نا تو پھر ریاست مدینہ میں تو پہلا پتھر ہی وہ اٹھاتا ہے جس نے خود گناہ نہ کیا. اب بات یہ ہے کہ یہ تمام چیزیں ایکسپوز ہو گئی ہیں. اب آپ سٹرکچرل ریفارمز جو کہا رانا صاحب نے بتایا، ٹیکس سٹرکچر، اس میں ان کے کیا حالات تھے، پتہ نہیں کتنے ارب کی روزانہ. ایک تو جو یہ
देते हैं वॉल्यूम ऑफ यू नो द मनी, वो तो शायद हमारे जहनों में 450 अरब रुपए का शॉर्टफॉल, खरब तो इनके लिए जो मिनिस्टर खुद बोलता है वो खरबों से कम बात नहीं करता। 10 अरब रोजाना पता नहीं कितनी कही थी। अब आप इतने 8 महीनों में उसको जरा मल्टीप्लाई कर दें, मुझे डॉक्टर साहब तो बता दें, वो पैसे तो हमारे पास होने चाहिए थे ना, जो रोजाना की मनी लॉन्ड्रिंग यहाँ से हो रही थी। फिर स्ट्रक्चरल रिफॉर्म से अगर टैक्स स्ट्रक्चर है, और इन्होंने कहा कि लोग तो बरसात करेंगे, लीडरशिप करप्ट हो तो लोग टैक्स नहीं देते। आज आपकी FBR बदतरीन अपनी सतह पे है, तो इसका क्या मतलब दिया जाए कि लीडरशिप करप्ट है। दूसरी बात कि अगर इनको किसी ने तो सारे फिगर्स दिए थे ना, जब बैठ के लगातार बोलते थे, आज वो लोग इन्हें बीच मंचधार में छोड़ के क्यों चले गए? और क्या इनको ये कहा, इनको पता नहीं था ये किस मुल्क की वजीर आजम जो है हाउस में घुसने के ख्वाहां हैं? अगर इन्हें उस वक्त पता नहीं था और ये इग्नोरेंट थे और इनको नहीं था, इनकी कोई टीम नहीं थी, और बाद में आपने देखा इधर से उधर से हर पार्टी से बंदा इन्होंने चढ़ाया अपनी ट्रेन पे, कुछ खुद चढ़े, कुछ को धक्का मारा, कुछ को चढ़ाया गया। तो आज इनके पास तो अपने इनके नजरियाती लोग ही चंद हैं, वो तमाम लोग उनमें से भी कुछ नाराज से आए हैं और जो है वो नाराज होंगे। मईशत को इंजेक्शन की जरूरत है, बताइए इनसे ये पूछिए बात, अब ये वाला नहीं चलेगा, क्या हाल है? अब ये वाला नहीं चलेगा कि हमें इल्म नहीं था। बिल्कुल ठीक। 4 हफ्ते का मामला है, 4 हफ्ते के बाद 1 अरब नई नौकरियां क्रिएट होने वाली हैं और इतनी मेहनत होगी कि हर पाकिस्तानी को 5 नौकरियां मिलेंगी। सर मैं महंगाई के ऊपर जरा से बात करूं, ये महंगाई के हवाले से बात की जाए तो वर्ल्ड बैंक कहता है कि 2 साल बाद महंगाई की शरह 13% हो जाएगी। अब जरा फारूक सलीम साहब आप इसमें IMF के फैक्टर को भी शामिल कर लें। सर वो एक आम आदमी, एक एवरेज आदमी जिसकी तनख्वाह 30,000 या 35,000 या 30,000 है, वो कैसे गुजारा करेगा? जरा उसका बजट बना सकते हैं आप? क्या होगा उसका? देखिए पहली बात तो मैं वो डॉलर के हवाले से कर दूं, फिर बजट पे आ जाता हूँ। सुई नॉर्दर्न और सुई सदर्न ने एक मशवरा मांगा है हुकूमत से कि हम माली साल 2019-20 के लिए डॉलर का क्या रेट इस्तेमाल करें, क्योंकि वो वेलहेड से जब गैस खरीदते हैं तो डॉलर्स में खरीदते हैं। उनको मशवरा ये दिया गया है कि आप 180 रुपए का $1, अब आप 150 या 160 की बात कर रहे थे तो यहाँ 180 की बात हो रही। देखिए पिछले साल तक भारत 40-50 हजार रुपया कमाने वाला शख्स जो है वो अच्छा खासा गुजारा चला रहा था अपने खानदान का। अब 50,000 रुपए वाली आमदन आपने 30 का, मैं 50 पे पहुंच जाता हूं, उसमें से 15% तो गैस का बिल निकल जाता है, बिल्कुल 15% आपका बिजली और दूसरी यूटिलिटीज का बिल निकल जाता है, 20 से 25% आपने किराए में दे देना है। 50,000 रुपया कमाने वाला शख्स अब बचता है उसके पास 20,000 रुपया इन सारे अखराजात के बाद। 20,000 में उसने पूरा किचन चलाना है, उसने बच्चों की स्कूल की फीस देनी है, उसने बच्चों के स्कूल के यूनिफॉर्म्स लेने हैं, और खुदा ना करे कोई मेडिकल इमरजेंसी उसके ऊपर आ जाए तो वो तो उसके लिए पैसा नहीं। तो आज 50,000 रुपया कमाने वाला शख्स अपना बजट नहीं बना पा रहा। तो किसी न किसी किस्म की रिलीफ पाकिस्तानी खानदानों को अगर नहीं मिलेगी तो देखिए IMF दो मैं आपको तारीखी जो हुए हैं, जॉर्डन ने जैसे ही IMF से साइन किया एग्रीमेंट, उसके बाद वहां पे जॉर्डन की तारीख में इतने बड़े सियासी एहतजाज, सड़कों के ऊपर स्ट्रीट प्रोटेस्ट नहीं हुए जितने इस दफा हुए। वेनेजुएला ने एक $50 अरब का एग्रीमेंट साइन किया है IMF के साथ, और जनवरी से आज तक वहां पे स्ट्रीट प्रोटेस्ट जारी है, यहाँ देख रहे हैं अब एहतजाज जारी है। तो मुझे देखिए आपने 13% का, ये साल भर पहले 3.2% हुआ करता था, अब ये 9.4, ये हुकूमती अदाद शुमार है, और अब वर्ल्ड बैंक वाले कह रहे हैं कि अगले साल जो है वो 13 पे चला जाएगा। आप फिगर्स को बहुत अच्छे तरीके से एक सवाल कर लूं, व्हाट वेंट रॉन्ग, मैं तो कर लूं, कहां हम गलत हैं, मैं अब बिल्कुल सही हो सकता है। सर आप फिगर्स को बहुत, ये वैलिड सवाल, सर आप फिगर्स को बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करते हैं, और आपको पता है इनके जो मिनिस्टर्स हैं ना वो एक एक करके अब मान रहे हैं कि महंगाई हो रही है, लेकिन वो एक और बात भी कहते हैं, वो कहते हैं इमरान खान सब कुछ ठीक कर देंगे। ये वजीर आजम के पास कोई जादू की छड़ी है, या आपको इनके पास कोई वर्केबल प्लान नजर आ रहा है जो ये महंगाई को कंट्रोल कर लेंगे? देखिए आपने जब डिलीवर करना है, आपने 21 करोड़ पाकिस्तानियों को कुछ नतीजा निकाल के दिखाना है, उसके लिए 2 चीजें काफी हैं। आपको सियासी नीयत चाहिए और साथ में काबिलियत जमा कर दें तो इज इक्वल टू आपका नीयत से पेट भरेगा, नीयत से ज़रूरियात पूरी होंगी। लेट मी फिनिश जी प्लीज। देखिए यहाँ पे सियासी नीयत का कतन किसी किस्म का कोई सवाल नहीं उठता। जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत पहले आई, PMLN की हुकूमत आई, वहाँ सियासी नीयत ही एग्जिस्ट नहीं करती थी। उनका अपना एक तरीका वारदात था कि पूरे पाकिस्तान को एक पब्लिक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाना है और उसमें से मुनाफा खींचना है। ये करते रहे 10 साल। यहाँ पे सियासी नीयत का कतन कोई फुकदान नहीं है, लेकिन यहाँ पे काबिलियत का शदीद किस्म का फुकदान एग्जिस्ट करता है। ये तब जब तक ये दोनों चीजों को जमा नहीं करेंगे नतीजा नहीं निकल सकता।
ایک چھوٹی سی چیز اور سمجھا دیں. یہ کہتے ہیں کہ یہ حکومت کرپٹ تھی, یہ دونوں کرپٹ تھے. وہ کہتے ہیں کہ یہ نااہل ہے. سر ان دونوں میں سے زیادہ خطرناک نقصان دہ چیز کون سی ہے؟ دونوں کا رزلٹ ایک ہی جیسا نکلے گا. یہ جو ابھی آپ نے سوال کیا, یہ آج کل دنیا بھر میں ڈیبیٹ ہو رہا ہے, اور بڑے بڑے اکانومسٹ, عاطف میاں کو اگر آپ فالو کر رہے ہیں, وہ اس کا جواب ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں. میں 2 مہینے سے اس کا جواب ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہوں, اور 2-3 دن پہلے عاطف میاں صاحب نے جو کیا انہوں نے کام, انہوں نے کہا کہ آپ چین کو اور سعودی عربیہ کو ذہن میں رکھیں. دونوں ملکوں میں کرپشن ایگزسٹ کرتی ہے, لیکن چین میں قابلیت بہت ہے, وہ قابلیت کو ترجیح دیتے ہیں اور قابل لوگوں کو آگے لے کے آتے ہیں. تو اب دیکھیے چین کہاں نکل گیا اور سعودی عربیہ کہاں رہے. رانا صاحب کہہ رہے ہیں میرے پاس اس کا جواب ہے, اس کا جواب بھی دے دیں. اور جو اس وقت رانا صاحب مہنگائی کی شرح ہے نا, آپ کے خیال میں وہ نارمل ہے؟ چونکہ نون لیگ, یہ پی ٹی آئی کہتی ہے کہ نون لیگ کے دور میں جو دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی تھی نا, تو آپ کے دور میں بھی مہنگائی کی شرح 10% سے تجاوز کر گئی تھی. سر پھر فرق کیا ہے؟ آپ لوگ کیوں اوور اسٹیٹ کر رہے ہیں اس کو؟ دیکھیں, یہ اپنی جان چھڑانے کے لیے اس قسم کی باتیں کرتے ہیں. ہمارے دور میں بالکل مہنگائی تھی, اور ہمارے دور میں ہر روز کم ہو رہی تھی. یہ جس دن سے آئے ہیں ہر روز بڑھ رہی ہے. یہ اس قسم کا جو جھوٹ بولتے ہیں, یہ عوام نہیں بیوقوف بن سکتے. جواب آپ نے مجھ سے پوچھا, اور وہ عمران خان صاحب نے جواب دیا تھا. عمران خان صاحب نے ایک دفعہ کہا تھا کہ اگر شیر گدھوں کا لیڈر ہو تو آپ کے پاس چانس بڑا اچھا ہوتا ہے, لیکن اگر گدھا شیروں کا لیڈر بن جائے تو پھر آپ کا وہ حال ہوتا ہے جو آج پاکستان کا حال ہو گیا. تو یہ جواب ہے. جو بات تھی, میں جو بات کرنا چاہ رہا تھا وہ اور تھی. یہ بار بار کہتے ہیں کہ ہم کرپشن ختم کرنے کا ایجنڈے پہ آئے تھے, اور یہ اس کے اوپر لوگوں نے ہمیں ووٹ دیے. ہماری اکانومی تقریباً $350 ارب کی اکانومی تھی جب یہ آئے, اور ان کو اس وقت آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے تھا کہ ہمارے پاس کرپشن 10% ہے تو $35 ارب ہے, 20% ہے تو $70 ارب ہے. یہ ہم نے پکڑنا کیسے ہے؟ ان کو جب یہ واپس آئے تو ان کو یہ دیور شاکڈ کہ ان کو وہ کرپشن نظر نہیں آئی. اور جو کرپشن ہو رہی تھی پاکستان میں چھوٹے چھوٹے لیول کے اوپر دفتروں میں اور ادھر ادھر, وہ کرپشن آج بڑھ گئی ہے, آج ریٹ بڑھ گیا ہے. تو جو بڑی کرپشن تھی وہ ان کو ملی نہیں. تو یہ کسی فوبیا میں تھے, کسی بیماری میں تھے, اور وہ بیماری جو تھی ان کے اوپر حاوی تھی. اور مجھے بتائیں کہ اسد عمر کو آج بہت لوگ کرٹیسائز کرتے ہیں. اسد عمر اس پارٹی کا پہلا فائنانس منسٹر تھا جس کے وزیر اعظم نے کہا کہ میں خود کر لوں گا اگر IMF کے پاس گئے. وہ بیچارہ کیسے IMF کے پاس چلا جاتا؟ وہ پھر دوسرے پلان بی پہ چلا گیا, وہ پشکول والے پلان پہ چلا گیا. یہ بتا دیں کہ جو مہنگائی اس وقت ہے اس میں آپ لوگ کتنے قصوروار ہیں سر؟ ریونیو منسٹر یہ کہہ رہے ہیں کہ انرجی پرائسز اگر ہم نہ بڑھاتے نا تو گیس اور بجلی کے سیکٹرز اور یہ ملک دیوالیہ ہو جاتا, جس صورتحال میں ملک آپ چھوڑ کے گئے ہیں ان کے پاس. ہر چیز کے لیے سولوشنز ہوتے ہیں. جب آپ کی اکانومی گرنا, اب مجھے بتائیں کہ آپ بجلی گھر کیسے بناتے ہیں؟ آپ اپنی فورکاسٹ پہ بناتے ہیں کہ اگلے سال آپ کی بجلی 100 یونٹ بکے گی. اگر آپ کی GDP گروتھ ریٹ کم ہو جائے اور آپ کی بجلی کی ریکوائرمنٹ 80 رہ جائے, تو جو بجلی گھر آپ نے ایکسٹرا بنایا تھا 20 یونٹس کا, وہ تو آپ کے پلے پڑ گیا نا. اس کا خرچہ بھی پڑ گیا, اس کے ملازمت کے تنخواہیں بھی پڑ گئی. تو آج پاکستان جو ہے اپنی یوٹیلائزیشن کے اوپر, یوٹیلائزیشن کیپیسٹی کے اوپر, ایک چھوٹی سی بات آپ کو, انہوں نے ایک بہت ہی بیوقوفانہ کام کیا ہے. ہم لوگ باہر کے ملک جاتے تھے, جیب میں $150 ہوتا تھا اور کریڈٹ کارڈ ہوتا تھا, اور وہ $150 اس لیے ہوتے تھے کہ ٹیکسی دینی پڑے گی, اور وہ کریڈٹ کارڈ پہ انہوں نے کریڈٹ کارڈ کے اوپر ٹیکس لگا دیا اچھا خاصا. آج ہر بندہ جو باہر جاتا ہے وہ یہاں سے ٹیکس سے بچنے کے لیے کیش ڈالر ڈھونڈتا ہے, اور مارکیٹ میں ڈالر ختم ہو گیا. اب یہ کامن سینس کی باتیں ہیں, یہ کامن سینس ہے جو ان کے اندر نہیں ہے. لیکن ٹیکس 1% ہے, یہی بات زیادہ نہیں ہے. سر ایک رانا صاحب کا جواب, اور عوام کا کتنا آپ امتحان لیں گے, اور اب تک جو اس ملک میں ہو رہا ہے آپ کے آنے کے بعد ان 8 ماہ میں اس کی کیا جسٹیفیکیشن ہے؟ گھر کے رینٹ, یوٹیلیٹی بلز. جو ڈاکٹر صاحب نے پہلے تو رانا صاحب جو کہہ رہے تھے کہ اگر گروتھ ریٹ کم ہو جائے نا تو بجلی کی ڈیمانڈ کم نہیں ہوتی, ذرا کم ریٹ سے بڑھتی ہے. یہ نہ کہ میں کریکشن کر لوں, کیونکہ گروتھ کا مطلب خدا نا گروتھ ریٹ کم ہونے کا مطلب GDP کم نہیں ہوتی. گروتھ صرف ایکسپورٹ میں اگر کم ہوئی ہے صرف نواز شریف کے 5 سالوں میں ہوئی ہے. دوسری بات, کون ٹھیک ہے سر؟ گروتھ آف ایکسپورٹ پوری زندگی اگر کسی ایک ٹینیور میں کم ہوئی ہے, نیگیٹو گروتھ رہی ہے, تو وہ نواز شریف کے پچھلے 5 سال میں رہی ہے. میں یہ ٹی وی پہ کہہ رہا ہوں, چیلنج کرتا ہوں, ہر جگہ پہ سننے کے لیے تیار ہوں. ڈاکٹر صاحب میرے مخالف ہیں لیکن بات کو تسلیم کریں گے. اگلی بات یہ کہ مہنگائی پہلے 8 مہینوں میں, پہلے 7 مہینوں میں پیپلز پارٹی میں 23% مہنگائی تھی. میں یہ اسٹیٹسٹکس کے بیورو آف اسٹیٹسٹکس ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ, پہلے
7 महीनों में मुस्लिम लीग की 10.9 थी और पहले 7 महीनों में हमारी 8.2। मुझे नहीं समझ आता पुराने पाकिस्तान से क्यों कंपेयर करते हैं? नया पाकिस्तान बनाया है। अब आप बात दौरे कुफर था भाई। अब आप जरा अगर इस तरह के तो बात नहीं, राणा साहब भी लगे हुए हैं 13 से 10 हम सवाल कर रहे हैं ना, सवाल है लेकिन आप चाहते हैं कि जो आप लोग बात कह रहे हैं ना, बस वही हकीकत है। जवाब दें। मेरा मौकफ सुने, लोग सुनना चाहते हैं हुकूमत क्या कर रही है। पहले 10 महीनों में चूंकि स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स होती हैं जी, और हमें चूंकि बहुत ही बुरी एक मैशत हमें विरसे में मिली थी, डॉलर डेप्रिशिएट इन्होंने किया था, जितना इन्होंने किया उतना ही हमने किया, यानी मिफ्ता ने किया था, उसका इम्पैक्ट है हमारी यहाँ। जैसे मैंने कहा कि डॉलर बहुत उसकी शॉर्टेज हो रही थी, वो रुक गई है। करंट अकाउंट का खसारा, अभी तजारती खसारा हमारा 37% कम हो गया इस महीने। एक्सपोर्ट बहुत ज्यादा नहीं बढ़ी, लेकिन इम्पोर्ट्स काफी सारी कम हो गई है। आपने कहा टैक्स कलेक्शन क्यों कम हुई है, उसकी 5 वजह थी। डिमांड कम करके खसारा आपने कम कर दिया है। खसारा इस तरह ही कम होता है, खसारे कम। मुझे ये बताएं कि घर का रेंट है, यूटिलिटी बिल्स हैं, मर खप के गरीब वो देता है, उसमें इलाज कराना है, टैक्स रेवेन्यू क्यों कम? अद्वियात की कीमतें देखो एक और में डॉक्टर बिगोई, मुस्लिम लीग नून ने 5 बजट बनाने थे, 6ठे बजट में जाके ये जुल्म करके गए कि जहां 4 लाख पे टैक्स था वो 12 लाख पे। आप आगे उसको कैंसिल कर देते आप प्लीज कोई अभी का जवाब दे दें, जो आप टैक्स कलेक्शन क्यों कम हुई है, जिसकी जस्टिफिकेशन आप इसकी दे दें। सर मैं दवाओं की कीमतों का पूछ रही हूँ। वजीर आजम ने 72 घंटे की डेडलाइन दी, जो वजीर आजम दवाओं की कीमतें नहीं कम कर सकते, वो महंगाई को कम करेंगे सर? अच्छा, अब मैं पिछली बात का जवाब इसका जवाब देता हूँ, बिकॉज आप मेरा एक जवाब सुनती है। सर वो याद हो गए हमें सारे, इन पे इल्जाम ये बहुत बुरे लोग थे, गए। आप सवाल रिपीट कर लेते हैं, जवाब रिपीट। आवाम ये सुनना चाहती है आप क्या कर रहे हैं। ये नहीं कम कर सकेंगे। अच्छा, अब आप जरा मेहरबानी करें, आप सवाल करें, उन्हें क्या होता है उनकी बात सब सुन रहे हैं आपकी बात। एक मैं सवाल भी कर लूं, एक जवाब नहीं जी आपने सबको एंकर बना दिया। हम आपसे ही कर सकते हैं ना सवाल। बात ये जो फैसल वाडा ने एक हमें खुशखबरी आते हैं तनख्वाहों पे, उस पे हम यकीन कर लें। मैं इस पे बात करती हूँ। पहले पिछली बात का जवाब दूं, ये सिर्फ इस वक्त बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, इस वक्त गोल गोल घुमाया जा रहा है ताकि हुकूमत की तरफ से जवाब ना आ सके, और हुकूमत जवाब देने को तड़प रही है। सबसे पहले दवाइयों की बात, खबर इस तरह चली है, मैं वजीर आजम को इस बात का इल्म नहीं था, मैं उस वक्त बैठा हुआ जब उनसे सवाल किया कि ऐसी कोई मेरा बयान है। नहीं, इस बयान का लाहौर में जाके वजीर आजम ने ये स्टेटमेंट दी थी, आप जरा उनसे पूछ लीजिए। मैं आपको दोबारा से वजाहत कर दूं कि ये वजीर आजम के हवाले से बयान जरूर चला जी। वजीर सेहत ने मीटिंग की यहाँ इस्लामाबाद में, लाहौर में मीटिंग हुई थी, सूबे के वजीर को भी बुलाया और कीमतों को, और आज उन्होंने ड्रैप का ऑडिट कराने का फैसला कर लिया। ऑडिट ही होगा, 100 साल आप ऑडिट कराते रहे। दवाई की कीमतें कम करनी थी आपने, ये आपने देखा कितनी कंसिस्टेंट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। जब आप लोग गवर्नमेंट में थे तब भी आपको कह रहे थे आप महंगाई की वजह है, अब आप ऑपोजिशन में हैं तब भी ये कह रहे हैं कि महंगाई की वजह। आप लोगों को क्यों आवाम से इतनी मोहब्बत है कि आप ही वजह होते हैं? देखिए इन्होंने कुछ तो कहना है, लेकिन बात है कि मैं यहाँ जो कुछ भी कहूँ या ये यहाँ जो कुछ भी कहें, राना साहब कहें, फैसला आवाम ने करना है। देखें, आप एक गर्दान को एक हद तक रिपीट कर सकते हैं, हर चीज़ की एक शेल्फ लाइफ होती है। मैं इनको भी कह रही थी कि इस बात की भी एक शेल्फ लाइफ है। इन्होंने किया, इन्होंने जो कुछ भी किया वो मैं आपको कह रही हूँ ज़माना कुफर था, अब है मदीना की रियासत, जो इनके अपने अल्फाज है, इसमें मैं कुछ ऐड नहीं कर रही। अब जिस सुबह आप देखें वहाँ हजारा हमारी कम्युनिटी के भाई शहीद होते हैं, अब प्राइम मिनिस्टर साहब ट्वीट करते हैं कि ये पता नहीं कौन सा एक प्लॉट है, कितने अरब का धरना देके बैठे। अब मुझे ये बताइए कि ये पहली बात तो ये कि बड़ा नामुनासिब वक्त था। दूसरी बात ये है कि मतलब अपने असासे बेच के उस पे क्या हम मतलब ब्रैग करें, क्या उस पे हम क्या शो मारें? मतलब ये तो पूरा पाकिस्तान बेचते हैं, पूरा इस्लामाबाद बेच दें, उसके बाद भी आपसे मैशत संभलने वाली नहीं है, क्योंकि जब तक काबिलियत ना हो, आप किसी सीधे रास्ते, जब तक आप अपना रोड मैप ना बनाएं और शेयर ना करें और आप लेकर आए उसे पार्लियामेंट में लाएं, बताएं सच्चाई कि जी ये हकीकत है, अब हम यूं करना चाह रहे हैं, लोगों को बताएं। तो कहते हैं आपने करप्शन ना की होती तो आज ये दिन ना देखने पड़ते। आप कह रहे हैं ना एलो का टोला, नींद ही नहीं आती थी कि हम किसी तरह पहुंचे, पेशेंट को आईसीयू से निकाल दिया है हमने, वहाँ सुप्रीम कोर्ट के बाद शलवारें लटका दी, क्या नहीं किया इन्होंने? आपने वक्त नहीं देना, वो कह रहे हैं पेशेंट को आईसीयू से हमने निकाल दिया है। से कुछ नहीं होता, वो जो लोग मर रहे हैं, देखें वक्त दवाई वाले को कौन वक्त देगा? अच्छा, मतलब वो आईसीयू से नहीं बच पाएंगे, जिन्होंने लाइफ सेविंग ड्रग्स लेनी है उनको कौन वक्त देगा? खुदा ही दे सकता है ना, ये उनको तो वक्त खुदा ही दे सकता है, उनको वो वक्त मांगे ना, उनको ये उनसे मांगे जिन्होंने रोज 3 वक्त रोटी खानी। देखिए इनसेंसिटिविटी की इंतहा, इनके वुज़रा
انہیں پہلے ایسے وزیروں کو سیک کرنا چاہیے. ایک روٹی کھا لیں وہ کہہ رہے ہیں, مطلب آپ کیا باتیں کر رہے ہیں. کہہ رہے ہیں کہ رمضان آ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کیلے اور امرود لوگوں کو چاٹ کھانی ہے, چکن کھا لو, ڈیمانڈ بڑھ جائے گی. وہ جو فرینچ ایک تھی ملکہ جو کہتی تھی, آپ مجھے کیونکہ یہ بول رہے ہیں, میں ان کی بات میں نہیں بولوں گا, کیونکہ مجھے نہیں بات کرنی ہے. آپ کو بات کرنے دیں گے. اس نے کہا تھا نا کیک کھا لو اگر روٹی نہیں ہے. تو ایک تواتر سے ان کے وزراء اس قسم کے بیانات دے رہے ہیں جو جلے پر نمک چھڑک رہے ہیں. ایسے وزراء کو تو میں ٹائم دیتی ہوں, مجھے بریک لینی ہے, لیکن ایک سوال کا جواب اگر آپ فاروق سلیم صاحب دے دیں. ابھی آپ نے سب کو سنا نا سر, یہی ہو رہا ہے, بلیم گیم چل رہا ہے, حکومت اور اپوزیشن ایک دوسرے کو بلیم کر رہے ہیں. صرف یہ کلیریفائی کر دیں کہ کن کن چیزوں کے اور کتنے وقت کے ذمہ دار یہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ ہے یا پریویس گورنمنٹس ہیں, اور کن کن چیزوں کی ذمہ دار یہ موجودہ گورنمنٹ ہے, تاکہ یہ تو میمے میں کم از کم عوام کو بیوقوف نہ بنائیں. اس کا جواب دے دیں. ابھی دے دیں سر, پھر بریک لوں گی. دیکھیے, پہلے 3 مہینے تک یہ آرگیومنٹ ویلڈ رہتا ہے کہ پرانی حکومت ہمیں بڑی گندی معیشت دے کے گئی تھی اور الزامات ہم اس کے اوپر ڈال سکتے ہیں. 8ویں مہینے میں 9ویں مہینے میں عوام یہ آرگیومنٹ قبول کرنے کو تیار نہیں ہے. اور کچھ ٹھوس قسم کی چیزیں دیکھیں, 485 ارب روپے کا اگر ٹیکس میں شارٹ فال آیا ہے تو وہ پی ایم ایل این کے کھاتے میں نہیں ڈالا جا سکتا. اگر مہنگائی 3.2% سے 9.4 پہ پہنچتی ہے تو اس کا الزام پی ایم ایل این کے اوپر نہیں ڈالا جا سکتا. یہ بہت ساری چیزیں ہیں. گردشی قرضہ اگر 500 ارب روپیہ مزید بڑھ گیا ہے پی ایم ایل این کے جانے کے بعد, اس کا الزام جو ہے وہ پی ایم ایل این کے اوپر نہیں ڈالا جا سکتا. پی ایم ایل این کے دوران گردشی قرضہ روزانہ کا 1 ارب روپیہ بڑھ رہا تھا, اب وہ 2 ارب روپیہ روزانہ کا بڑھ رہا ہے. تیز رفتار زیادہ تیز ہو گئی ہے. پیپلز پارٹی کے دوران روزانہ کا اضافی قرضہ جو لیا جا رہا تھا وہ 5 ارب روپیہ روزانہ کا تھا. پی ایم ایل این آئی تو روزانہ کا قرضہ 7.7 ارب روپیہ روزانہ کا اضافی لیا جا رہا تھا. پچھلے 8 مہینے میں ہم روزانہ کا 14 ارب روپیہ اضافی دے رہے ہیں. تو سپیڈ زیادہ تیز ہو رہی ہے, اور اس کی وجوہات یہ ہیں کہ اصلاحات نہیں لائی جا رہی, نہ بجلی کے سیکٹر میں, نہ گیس کے سیکٹر میں, نہ پبلک سیکٹر انٹرپرائز کے سیکٹر میں, کہیں بھی. بزنس از ایز یوزول, جیسے پیپلز پارٹی چلا رہی تھی, جیسے پی ایم ایل این چلا رہی تھی, سیاست بھی اور معیشت بھی اسی طرح. تو فرق بھی پھر کوئی نہیں ہوگا. تو وہ 1 کروڑ 80 لاکھ لوگوں نے جو ووٹ ڈالا تھا وہ اس لیے ڈالا تھا کہ جو آگ پی ایم ایل این نے لگا رکھی ہے اس کو بجھانا تھا. ٹھیک سر, ٹھیک. میں ایک بریک لے لوں, بریک کے بعد مزید بات کریں گے. دیکھتے رہیے گا نیوز. بات اور فاروق سلیم صاحب, بڑھتی بے روزگاری اور بڑھتی آبادی جس کا نوجوان 60% ہے, یہ کتنا لیتھل کمبینیشن, یہ کتنا لیتھل میچ ہے سر شرح سود آپ کے سامنے. اتنی ساری یہ جابز کیسے کریٹ کریں گے؟ دیکھیے پارس, آئی تھنک وقت ہے کہ سیاست سے تھوڑا سا بالا تر ہو کے, یہاں پہ سارے سیاسی ریپرزینیٹو بیٹھے ہیں, سیاست سے تھوڑا سا بالا تر ہو کے زمینی حقائق کو سامنے رکھیے. پچھلے 8-9 مہینوں میں تقریباً 11 لاکھ نوکریاں بے روزگار لوگ ہوئے ہیں مزید. جس طرح ہمارا جی ڈی پی گروتھ گرتا ہے اس کا ایک دس از میتھ, یہ میتھ کا اکنومیٹرکس کا سوال ہے کہ آپ کی 2% اگر جی ڈی پی گرتی ہے تو یہاں تقریباً 2% آپ کی جو ان امپلائمنٹ ریٹ ہے, بٹ تقریباً 11 لاکھ پاکستانی بے روزگار ہوئے ہیں. اور پھر جب مہنگائی بڑھتی ہے, جیسے آپ 3 سے 9 پہ جاتے ہیں, تو تقریباً 41 لاکھ اضافی پاکستانی شرح غربت سے نیچے گر گئے. پی ٹی آئی سے آنے سے پہلے تقریباً 5 کروڑ پاکستانی ایسے تھے جو شرائع غربت سے نیچے, لکیر سے نیچے رہتے تھے. اب وہ تقریباً 5.5 کروڑ ہو گئے, اور یہ مزید بڑھ جائیں گے. دیکھیے ان کے سامنے کوئی پلان لانا ہے. پی ٹی آئی نے ایک پلان دینا ہے کہ ہمارا یہ منصوبہ ہے کہ ہماری جو 1600 ارب کا گردشی قرضہ ہے, یہ منصوبہ ہے, اس کو ہم حل کریں گے. ابھی تک منصوبہ سامنے آتا نظر نہیں. اوکے, رانا افضل صاحب, فیصل وافدہ صاحب کا بھی پلوشا نے بھی ذکر کیا, اور میں بھی پوچھنا چاہ رہی ہوں. انہوں نے ابھی کہا کہ چند ہفتوں میں لاکھوں نوکریاں نکل آئیں گی, اور 28,000 نوکریاں انہوں نے کہا کہ اس سال وہ اپنی جو ان کی منسٹری ہے نا وہ اس میں انہوں نے دینے کی بات کی ہے. یہ کتنا ریئلسٹک سٹیٹمنٹ لگ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں, وہ اپنی منسٹری کی طرف بات تو شاید انہوں نے ایسے ہی چکر دینے کے لیے کی ہے, لیکن ان کا اشارہ تھا وہ جو ڈیم بننا ہے اس کے بارے میں. تو اگر وہ نوکریاں آ جاتی ہیں بڑی اچھی بات ہے, لیکن ایک ڈیم کمپلیٹ ہوا ہے ابھی, تو وہاں سے لوگ بے روزگار ہوئے ہیں.
میں نہیں سمجھتا کہ ابھی تک کوئی ایسا انہوں نے کام کیا جس کے ساتھ آپ کی امپلائمنٹ ریشو جو ہے وہ بڑھ جائے گی. دیکھیں سب سے بڑا پرابلم آج بھی میں مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ ٹیم اکٹھی کریں. آج کے اخبار میں لگا ہوئے خبر کہ پنجاب کا فائنانس سیکٹری لمبی چھٹی کی درخواست دے کے چلا گیا. ان کے ساتھ لوگ کام نہیں کرنا چاہتے, لوگ اپنی عزت محفوظ نہیں سمجھتے. ہر کوئی جو ہے وہ کہتا ہے کہ پتہ نہیں اس کے بعد میں نیب بھگتوں گا, اس کے بعد میں کیا کروں گا. یہ ہے پیار محبت کا کام. جو ہم نے جیسی بھی بنائی تھی ایف بی آر, وہ ایف بی آر نے 5 سال میں ٹیکس ڈبل کیا. انہوں نے سب سے پہلے آگے کہا کہ یہ نواز شریف کے لوگ ہیں, یہ پتہ نہیں کرپشن کر رہے ہیں, کسی کو آزاد کشمیر, کسی کو کہاں. اب نئی نیب لے آئے ہیں, وہ سیکھ رہے ہیں کام, یہ بھی سیکھ رہے ہیں, وہ بھی سیکھ رہے ہیں. سب آن جاب ٹریننگ ہے اس کا مطلب. سر صداقت بھائی صاحب, وزیر خزانہ کہتے ہیں کہ سالانہ 20 لاکھ نوکریاں اس وقت تک جنریٹ ہوں گی جب آپ کی جو گروتھ ریٹ ہے وہ 7% ہوگی. تو یہ آپ کے منسٹرز کیا یہ ان کو نہیں پتا کس بنیاد پہ بیانات دے رہے ہیں؟ بات کہ 2 باتیں جو نظر آئیں, ایک تو آپ نے جابز کی بات کی, تو جابز اس میں کوئی شک نہیں کہ جب گروتھ ریٹ کم ہوتی ہے تو اس میں جابز کا نقصان ہوتا ہے. اور ہم نے کہا ہے کہ گروتھ ریٹ کم ہو رہی ہے اور اگلا 1.5 سال مشکل ہے, اور اس کے بعد انشاءاللہ پک کریں گے. منسٹرز کو بھی بتا دینا. نہیں سنیں, ایک بات, اگلی بات ہے کہ ہم نے نوکریاں کیسے دینی ہیں. ہمارا بس میرا خیال ہے کہ فائنل سٹیجز پہ ہے نیا پاکستان ہاؤسنگ, اور وہ اس کے لیے سارا جتنا بھی اس کا سارا موڈیلٹیز تھیں ساری طے ہو گئی ہیں. اب وہ لانچ ہونے جا رہا ہے. جب وہ ایک بڑا میگا پروجیکٹ لانچ ہوگا اس میں نوکریاں ملیں گی. اس کے علاوہ اگر جیسے گروتھ ریٹ کتنا ہو جائے گا اس وقت تک, چونکہ یہ ورلڈ بینک کہہ رہا ہے کہ آپ اپنی حکومت کے 5 سال مکمل کر لیں گے نا تو بھی 7% تک گروتھ ریٹ نہیں ہوگی, تو 1 کروڑ نوکریاں کیسے دیں گے آپ؟ پیپلز پارٹی کے پورے دور میں ایوریج 3.5% گروتھ رہی ہے. یہ ان سے پوچھ لیں جو آپ کو دعوے کرتے ہیں, ان کی بھی ایوریج گروتھ آخری سالوں میں گروتھ میں آپ کو دوبارہ بتاتا ہوں, جب آپ جا رہے ہوں بجٹ کا خسارہ کر کے پیسے پرنٹ کر کے آپ نوکری آپ بزنس ایکسپینڈ کر سکتے ہیں شارٹ رن کے لیے, لیکن لانگ رن میں سروائیول کا مسئلہ ہے. اب اگلی بات کہ نوکریاں نکلے گی کہاں سے, میں نے کہا. دوسری آپ نے کہا غربت کی لکیر, بالکل ٹھیک ہے کہ واقعی جب مہنگائی ہوتی ہے, اور مہنگائی ہوئی ہے اور بے روزگاری بھی ہوئی ہے, لوگ غربت میں بھی آئے. کے پی کے میں سارے کے پی کے کو ہیلتھ فری کر دیا گیا. 100% کے پی کے میں فری ہیلتھ کر دے گا, سارے پیسے حکومت دے گی. اور پنجاب میں آپ فری میڈیسنز بھی نہیں دے رہے. نہیں سنیں, میڈیسن کا ایشو ہے. ہر خاندان کو اللہ کے فضل سے 7,20,000, ہر خاندان کو نہیں, ہر غریب خاندان کو 7,20,000 کی ہیلتھ ہم کارڈ دے رہے ہیں. غربت عمران خان صاحب کا ایک ان کا اپنا ایک ان کی اس کے لیے خدمات بھی ہیں. اچھا غربت کی خدمات بہت ہے, نہیں سن لینا. اب آپ نہیں یہ ہیں, میں وہی کہہ رہا ہوں, اب مان رہے ہیں اس چیز کو. اس کے علاوہ آپ کا جو احساس پروگرام ہے, احساس پروگرام ہے اسی لیے کہ جتنے معذور ہیں, جتنے بزرگ ہیں, جتنی بیوہ ہیں, جتنے یتیم ہیں, ان کو گورنمنٹ اون کرے گی. سب ہوگا جی, ہوگا نہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 6 میں کہہ رہا ہوں 8 مہینے میں تو جو یہ آگ لگا گئے تھے وہ تو فائر فائٹنگ ہم کرتے رہے, اور یہ جنہوں نے لوٹ مار کی ہے ساتھ ساتھ ان کا حساب ہوگا. اور یہ کہہ رہے ہیں نا کتنے پیسے آئیں گے, پیسے آئیں گے نہیں انشاءاللہ. دیکھنے والے لوگ مزید لوٹ مار کریں گے. مڈل کلاس کو ابھی جو حمزہ صاحب کا جو کیس آیا, میں بھی آج پولیٹیکل بات نہیں, آج اس ایشو پہ بات کرتے ہیں. بہت بڑی یہ اگر آج غربت ہے تو یہ جو کیس پکڑے جا رہے ہیں نا ان کی وجہ سے. آپ کو پتا نا کون منظور پاپڑ والا, جی منظور پاپڑ والا پتا کون ہے؟ وہ یہاں پہ پنڈ آدم خان کا ایک بندہ ہے جو ساری زندگی جیلم سے باہر نہیں گیا. وہ حمزہ صاحب کو لندن سے حمزہ صاحب سے کو لندن سے پیسے بھیج رہا ٹھیک ہے. اچھا وہ ایک اور فلودے والا ہے. اچھا, یہاں پہ بھی نکل آئے جعلی اکاؤنٹس. پلوشا, یہ بے روزگاری اگر اسی طریقے سے بڑھتی گئی آپ کے خیال میں آئندہ اس کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں؟ اب جاب مارکیٹ میں جب ایک نئے نوجوان یہ جائیں گے, ان کو مواقع نہیں ملیں گے, ان کو جابس نہیں ملیں گے, اس کے کیا ریزلٹس نکلیں گے؟ دیکھیے, یہ جو باتیں کریں نا, کچھ باتیں صحیح کر جاتے ہیں بیچ میں, پھر یہ انیویٹیبلی کہ یہ کر گئے. میں تو آپ کو کہہ رہی ہوں کہ اگر ہم کر گئے تو آپ نے تو مدینہ کی ریاست کا وعدہ کیا تھا نا, اسی کو ٹھیک تو آپ یہ نہیں دے سکتے. آپ نے جو آپ کو سب خاص نظر آ رہا تھا جہاں حکومت کرنے جا رہی تھی. میں جملہ میں آپ کو انٹرپٹ کرنا نہیں چاہ رہا. یہ کہہ رہے ہیں آپ پچھلا حوالہ کیوں دیتے ہیں؟ بھائی ہمیں کوئی سویڈن کی اکانومی ملی تھی, جس اکانومی کو آپ نے برباد کیا, ہمارا کمپیرزن آپ سے ہی ہوگا. بھائی مجھے جواب دینا, آپ کو سب نہیں پتا تھا آپ کس اکانومی کو انہیرٹ کریں؟ پتا تھا. تو پھر آج کیوں یہ باتیں کریں؟ آپ کی شدت میں کمی ہوئی جذبات میں کہ میں پہنچوں کسی طرح پرائم منسٹر. اب دوسری بات,
पापड़ वाला, पता नहीं कौन, मंजूर पापड़ वाला, वो खुसरो बख्तियार जनूबी पंजाब महाज वाला भी था, वो केक वाला है। हाँ जी, एक मिनट बात करने देना। वो नैब ने उसके खाते खोल के आपके सामने रख दिए। अब क्या नजर आता है कि वो पूरा महाज बनवाया गया। वो कोई 100 दिन में सराय की सूबा शूबा नहीं बनना था, वो बनवाया गया। उसने अपने तमाम खाते सफेद करने के लिए वो इनके ट्रेन पे चढ़ गया। बात वो सबसे कर रहे थे, हमारे से भी इंक्लूडिंग पीबीपी, वो बात कर रहा था। लेकिन जब वो खाते उसे दिखाए गए कि ये हैं, तो वो इधर आ गए। उनकी बात आप वो आज आपके साथ चाइना जा रहे हैं, क्या बात करेंगे वहाँ करप्शन पे? जो लेक्चर पिछली दफा प्राइम मिनिस्टर ने चाइना में दिया, वो कैसे, तो आप कैसे लेके जाएंगे? वो तो इसी तरह बाकी लोग वो सारे मेगा प्रोजेक्ट देख रहे हैं। एमएनए लोगों ने वोट देके बनाया, नहीं देखेंगे लोगों ने वोट देके बनाया। इधर मिनिस्टर सारा सीट पे कोई देख रहे हैं। बनाया पीपल्स पार्टी के जो एमएनए उन्होंने किसने, तो मैंने उनकी एमएनए से वापस ली। उन्होंने अगर मंजूर पापड़ वाले के पैसे हमारे अकाउंट में है, खुसरो बख्तियार वाला भी है ना। नहीं, आप देखें ना, आप मुझे बात नहीं करने दे रहे। आप लोगों में बर्दाश्त इतनी कम हो गई है, सच्ची बात करो ना। देखिए बर्दाश्त तो होनी चाहिए ना सुनने की। शायद मैं गलत हूँ, लेकिन आप सुने। आप मंजूर पापड़ वाले को कैसे मिला रही हैं? मैं इसलिए मिला रही हूँ कि वो एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव है, उसके खाते खुले, 100 दिनों में कोई बना सूबा, आपने उसको साथ लिया। आज उसके सारे खाते सामने, आप उसको चाइना लेके जा रहे हैं। वहां प्राइम मिनिस्टर एक करप्शन पे लेक्चर पिछली दफा भी लेके आए थे अपने मुल्क के खिलाफ। अब आप देंगे, लोग आपसे नहीं पूछेंगे ये साथ आपका मिनिस्टर बैठा भाई कौन है, जो सारे वो ओवरलुकिंग एवरीथिंग। अभी खुला खाता आप पकड़ लें, हम तो है ही गलत, आप पकड़े उनको। टाइम खत्म हो रहा है। अलीम खान जेल में हो सकते हैं, तो वो तो आपके बकौल हमारी एटीएम थे। सियासी नारों की अकाउंटेबिलिटी नहीं होना चाहिए। वैसे ये 1 करोड़ घर, 50 लाख घर, 1 करोड़ नौकरियां होनी चाहिए। हम 5 साल में अगर नहीं देते ना, हम जिम्मेदार होंगे, हम फिर ऐसा एक रोटी कपड़ा मकान का भी है जो 50 साल से हम सुन रहे हैं, वो जिंदा हर इलेक्शन में काम आ रहा है। नहीं, वो आज पार्टी एक सूबे के देहाती इलाके की रह गई है। फवाद, फिर आपको ख्वाब में रोज क्यों आती है वो पार्टी? हर वक्त आपके मिनिस्टर जो है ये फवाद चौधरी साहब की दिन और रात होती नहीं, उसके बगैर फिर आप लोगों को क्यों उससे खौफ आता है? इसके बारे में एक ऑनरेबल वकील ने लिखा है कि वो रिश्वत दलाल है। अच्छा जी, अब आखिरी बात, वो आज कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब हमारे जो ना आलम इस्लाम उन्हें लीडर मानता है। मैं उनसे दरख्वास्त करती हूँ, आलम इस्लाम तो बाद में मानेगा, पहले वो हमारे इस जो इस्लामी मुमलिकत है इसके लीडर बन जाए। आलम इस्लाम तो OIC की मीटिंग कॉल करेगा और वो फैसला कर रहा है कि कौन सा ऐसा अवार्ड जो उन्हें दिया जाए कि मोदी को वो दोबारा इलेक्ट कराना चाहते हैं। जहाँ इंडिया में जहाँ वो खुद तड़प रहे हैं, वैसुद्दीन का वो बयान चल रहा। हाँ जी, तो वो खुद तड़प रहे हैं मुसलमान। सियासत से थोड़ा सा बालातर हो जाए। पाकिस्तानी सख्त परेशान है। मैंने अपनी टीम में एक वालिद को रोते हुए देखा है कि मैं यहाँ तो गैस का बिल दूंगा और यहाँ अपने बच्चों की फीस दूंगा। देखिए, वालिदैन को इस पोजीशन में खुदा कभी ना डाले कि आपके पास चॉइस रह जाए कि आप या बिजली का बिल देंगे या बच्चों को निकालेंगे। गवर्नमेंट ला रही है, इसके आपके ख्याल में क्या नताइज निकलेंगे? कोई लॉन्ग टर्म में आप इसका फायदा देख रहे हैं? ये सिर्फ खजाना भरने के लिए ये कोई स्ट्रैटेजी है? देखिए, इस वक्त तो सिर्फ और सिर्फ क्योंकि जो इदारा इस्टेब्लिश्ड है FBR, वो 485 अरब रुपया कलेक्ट नहीं कर पाया। हुकूमत को किसी ने पट्टी पढ़ाई है कि हम एमनेस्टी स्कीम लाएंगे, उसमें 100-200 बिलियन रुपया इकट्ठा हो जाएगा। जो एमनेस्टी स्कीम के बाद देखिए 1958 से एमनेस्टी स्कीमें आ रही हैं। जी बिल्कुल। अयूब खान अपनी लेके आया, ज़ियाउल हक अपनी लेके आया, याहिया खान के ज़माने में अपनी आई, जरदारी साहब पीपल्स पार्टी के दौरान अपनी लेके आए, 2016 में लेके आए, 2018 में नवाज शरीफ लेके आए। ये रुकने वाला मामला नहीं है और सारी की सारी फेल हुई। सर, टैक्स नेट बढ़ सकता है? सारी की सारी फेल हुई। इसके बाद भी और एमनेस्टीज आती रहेंगी, काला धन भी उसी तरह बनता रहेगा, कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। शायद इनका मार्केट से वो भी नहीं आएगा जो डर के चला गया मार्केट से पैसा, वो भी नहीं आ सकता ना एमनेस्टी स्कीम। वो जब तक आप गैर यकीनी की फसाद दूर नहीं करेंगे, बिजनेस एनवायरनमेंट दुरुस्त नहीं करेंगे, डरा हुआ पैसा वापस नहीं। एक सेकंड, राना अफजल साहब, एमनेस्टी स्कीम अपने दौर में 2 दफा आप लेकर आए सर, अब आप क्यों PTI ला रही है? तो कह रहे हैं कि चोरों को तहफ्फुज देने के लिए लाई जा रही है। सर, ये तजाद नहीं है? वैसे नहीं, ले आए, अच्छी बात है। हो सकता है इनकी क्रेडिबिलिटी बेहतर हो जाए और हमें तो कोई इतराज नहीं है जिस तरह से भी इकोनॉमी ठीक करना चाहते हैं। लेकिन ये जो एक बात सदाकत वाहिद साहब करते हैं कि ये जा रहे थे तो हमारे लिए मुश्किलें छोड़ रहे हैं। हम नहीं जा रहे थे सदाकत वाहिद साहब, हाँ, आप सिलेक्ट हुए हैं, हमें भेजा गया है। आप क्यों भूल जाते हैं? वो जो IRI के सर्वे आ रहे हैं, वो जो इमरान खान इतने बड़े-बड़े जलसे कर रहे हैं, वो जो इलेक्शन जीत रहे हैं, मैं टैक्स एमनेस्टी बात करूं, हम जा नहीं रहे थे, मैं वही कह रही हूं कि हमें भेजा गया है। ये राना साहब ने आपके लिए कोई हमने 6.2% करना था। राना साहब, हमने 6.2% करना था। जो है 22 करोड़ लोगों में से
14 लाख लोग टैक्स दे रहे थे इनकी हुकूमत में। ठीक है, सबसे बड़ा मसला ये है, हम चाह रहे हैं कि टैक्स नेट में लोग आए, सुन लेना राणा साहब, टैक्स नेट में लोग आए और ठीक है टैक्स डबल हो गया था, आप कितने काले धन को सफेद करने के लिए काला धन इन्हीं के दौर का था ना, हम तो पहली दफा टैक्स नेट में लोगों को लेके आ रहे हैं और जहांगीर तरीन भी आएंगे, अलीमा खान भी आएंगे, अलीम खान बेचारे जेल में है, नवाज शरीफ नायल हो गए, ये गिनने की जरूरत नहीं है। सारे पाकिस्तानियों को नवाज शरीफ जिसमें फेल हुए 2 एमनेस्टी देके, वो तो उनका एमनेस्टी का मकसद ये था कि अपने पैसे लेके आते थे, इमरान खान की कोई पैसे नहीं है, टैक्स नेट बढ़ेगा। एमनेस्टी को क्यों महदूद कर दिया आपने? आप अपनी लीडरशिप से मुशर्रफ दौर में खान साहब ने भी ली, ये भी करके देख ले, कैसे से बच जाएंगे आप? लेकिन ये फेल हुआ ना, ये टैक्स इनको 160 अरब हमारी एमनेस्टी का फालतू मिला है। अच्छा, अब ये भी करके देख लें, चलिए ये भी मानते, करने दें, करके देख लें। अब सीडीए के प्लॉटों के बाद कोहिनूर हीरे की जो है ना, दिल्ली के ख्वाब में छिछड़े, अब आप बात नहीं करने देते ना, मैं आपकी बात में नहीं बोली। अब आपकी वो जो वजीर इत्तलात है वो कहते हैं कोहिनूर दे दो, वो भी दिल्ली के ख्वाब में छिछड़े, रिकॉर्ड इजाफा किया। इससे पहले इनके अपने बंदे प्लॉट लेते थे। एक मिसाल के मईशत करें सारे सियासतदान मिल बैठ के और मईशत को सियासत से बालातर रखें, क्योंकि यहाँ 21 करोड़ पाकिस्तानी जो आप बात करें ना, उसके लिए खान साहब को अपोजिशन से हाथ मिलाना पड़ेगा। वो तो बात करना पसंद नहीं करते, वो कहते हैं मोदी जितनी इज्जत नहीं देते अपोजिशन को। अगर मिसाक जमहूरियत हो सकती है इस मुल्क में, तो मिसाक कमेटी है हमारी इकोनॉमी की, उसमें सारी पार्टियों की उस कमेटी में इलेक्टेड लोग बैठे हुए, वही हमारे कोई एतराज नहीं। इनसे हमें एक बात पे इनके इख्तलाफ है, वो इनकी करप्शन पे है, वरना जो अच्छा मशवरा देंगे हम मानेंगे। बहुत शुक्रिया आप सबका, बहुत शुक्रिया। अपना अपने मुल्क का ख्याल रखिए। फारस जहां से को इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।